हाँ, सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ, खास तौर जिन्होंने संयोजन किया है, और प्रोफेसर मिश्रा का, जिन्होंने हम लोगों को सबको एक जगह है तकरीबन, क्योंकि हम हिंदुस्तानी जबान वाले सभी एक ही फैमिली से ताल्लुक रखते हैं। हम में कोई भी अलग अलग नहीं है, कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो उसका शुक्रिया अदा करती हूँ और ये बताने की कोशिश करूंगी, क्योंकि वक्त तो एक महदूद है, उसको एक हद से आगे नहीं बढ़ा सकती, लेकिन जितना हो सकता है मैं कोशिश करूंगी। और वो पॉइंट जो मैंने अपने मजमून में दिए हैं वो जरूर पूरी तरह से वाजे करूंगी, यानी विस्तृत बयान करूंगी। हो सकता है जितना हो सके मुख्तसरन करूंगी या समरी की तरह से कर लूं। तो अब मैं आप लोगों से इजाजत चाहती हूँ, और ये चाहती हूँ कि आप मुझे इसकी इजाजत दें कि मैं आप लोगों से कुछ बातें करूं। शुक्रिया। इसके आगे मैं बढ़ती हूँ। उर्दू जबान की जहाँ तक ताल्लुक है, जाहिर है कि वो पूरी तरह हिंदुस्तानी जबान है। इसके उसके जो कुछ भी पैदावार जो कुछ हुई है सब यही हुई है, यही पली कसी है, बड़ी है। आपको ये नहीं भूलना चाहिए कि संस्कृत जो है वो हमारी किसी जबान में, जो हिंदुस्तान की कोई जबान किसी सूरत में हो, कहीं ना कहीं उसमें उसका असर मौजूद है, और ये हम भी मानते हैं। इसलिए कि खुद मोहम्मद हुसैन आजाद ने, जो खुद जबान दानी के भाषा विज्ञानी थे, और उन्होंने इस बात पे एक किताब आब हयात नाम लिखी जिसमें उन्होंने ये बात बताई और मिसालों के साथ दी है कि संस्कृत और फारसी एक दूसरे की सगी बहनें हैं, और उस पर यकीन भी करना पड़ता है। क्योंकि मैंने थोड़ी बहुत संस्कृत को जानी पढ़ी और समझी है, ज्यादा तो नहीं मुझे इल्म है, लेकिन मैं ग्रामर उसकी समझती हूँ और इसकी भी समझती हूँ। बहुत से जबान जबान के जो अल्फाज शामिल हैं, जो छूट कर आए हैं, जो प्राकृत से होते अभ्रंश से होते हुए उर्दू में आए, जो मुख्तलिफ नाम की जितनी जबानें हैं वो कहीं ना कहीं उसी प्राकृत और अभ्रंश से छूटी, जो कभी संस्कृत के से ही निकली हैं। तो ना संस्कृत के वजूद से इनकार हो सकता है, ना कहा जा सकता है कि उसका असर हिंदुस्तान की किसी जबान पे नहीं होगी। बहरहाल ये जबानें वो हैं जो हमारी वो पुरानी जबानें, जो इन जबानों से हमने सब कुछ हासिल किया, और ये मादरी मातृ भाषा एक तरह से अगर कहा जाए तो हिंदुस्तान की मानी जाएगी, क्योंकि बहरहाल यहीं से सब चीजें आई हैं। अब मैं सब आगे बढ़ती हूँ तो ये बताती हूँ कि आखिर उर्दू की जरूरत क्या है या क्यों है। तो जबानें तो कभी अपना रास्ता खुद बनाती हैं, किसी के बनाए नहीं बनती हैं। अब उसकी भी जरूरत है, और वो आमतौर से समाजी और सियासी जरूरत होती है, जिसकी वजह से जबानें वजूद में आती। आज हमारे पास डेमोक्रेसी है, हम इलेक्शन करते हैं, वोटिंग करते हैं, आवाम के जरिए से चुनते हैं, लेकिन जिस जमाने में डेमोक्रेसी नहीं थी, जहाँ बादशाहत थी, जहाँ राज्य थे, वहां पर हम जो है यही देखते हैं कि जिसने जिस जगह पर कब्जा किया वो जमीन उसकी हो गई। सरहदें उस वक्त मुकर्रर नहीं थी, तो 18वीं सदी से ही इसका है, फ्रांस से एक चलन हुआ, जो एक सरहद तैयार होने लगी सबसे पहले इंग्लैंड और फ्रांस के दरमियान, ताकि रोज की लड़ाइयों से बचें और एक चीज मुकर्रर कर दी जाए। लेकिन फिर सरहदें हमारे उस वक्त तो सरहदें थी ही नहीं, कोई भी कहीं आता जाता था। इसलिए मैं जबानों की बता ही नहीं सकती कि हर जबान ने एक दूसरे पे क्या असर डाला और कहाँ कहाँ से आई। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक रिसर्च पेपर पढ़ा था जिसके ताल्लुक ये था कि संस्कृत का वजूद असीरिया जो कल्चर था वहां भी मौजूद है, और उससे मिलते जुलते लफ्ज मौजूद है। अब मैं वो चीज कहूंगी जो खास तौर से उर्दू और संस्कृत को कहीं जोड़ती हैं, वो ये है कि हमें ये अच्छी तरह मालूम है कि हमें ये जबान इसलिए पनपी कि जब मुसलमान यहाँ आए तो वो अपनी जबान जब बोलने के लिए, रहने के लिए, देखिए तिजारत का रिश्ता तो बहुत पुराना था, और तिजारत का रिश्ता जब आप ये अगर तब मुसलमान भी नहीं कह सकते, अरब से कह सकते हैं, जब अरब आए। लेकिन हमारी और जबानों से, जो फारसी जबान है उससे साफा हमारा इतना नहीं पड़ा था। आज भी आपको अगर आप जाइए तो बॉम्बे और गुजरात में ऐसे जबान में मिलते हैं जो लफ्ज अरबी के हैं। सबसे पहले जब मैं गई यहाँ से, भाई मेरे बच्चे तो मैं जब भी गई तो मैंने सबसे देखा कि वो लोकल ट्रेनें जिन पर लिखा हुआ फक्त औरतों के लिए, अब उसमें फक्त भी अरबी का लफ्ज था जो फकत है,
اور جو عورتوں کے لیے عورت بھی عرضی کا لفظ تھا. تو صرف یہی نہیں، پھر رہتے رہتے دیکھا کہ وہ جو مزدور ہوتے ہیں مال بردار اٹھانے والے، کلی ایک طرح سے جو اسٹیشن کے نہیں، مطلب ایک طرح جو اٹھاتے ہیں، ان کو وہاں پہ حمال کہا جاتا. میں ذرا چونکی، کیونکہ حمال تو عربی کا لفظ ہے. پھر دھیان آیا کہ ہاں یہ صحیح بات ہے، کیونکہ یہاں تو آئیں گے ہی وہ الفاظ، کیونکہ یہاں آنے والے عرب تجارت کرنے والے تھے اور آتے تھے، ساحلی علاقے پہ بستے تھے اور آتے. ظاہر ہے کہ جو تجارت کرنے والا، وہ آج کا زمانہ تھوڑی تھا کہ آئے بائی ایئر آئے، سامان لیا چلے گئے یا آرڈر دے کے چلے گئے. وہ تو اس زمانے کا وقت تھا، تو آتے تھے اور جاتے تھے. اس وجہ سے عربی زبان کا، اور اس کا اثر سب سے زیادہ دکن میں پڑا، ساؤتھ میں. تو ہم اس لیے ہمارے ہاں دکنی ہندی کہا جاتا. اچھا یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ہمیں ہند کا زبان، بھارت کے لیے ایک زبان موجود تھا یہاں پر، آریہ بھارت یا یہ کر گیا، تو ہند کا زبان جو عرب تجارت والے آتے تھے، وہ سندھ کو سندھ نہیں کہہ پاتے کیونکہ ان کے دھا نہیں ہے لفظ، اس کا پرونسیشن ہی کوئی نہیں ہے. تو انہوں نے اس کے آسانی کے لیے اس کو ہند بنا لیا. سندھ سے سندھ، سندھ آسان تھا، ہند زیادہ کلیئر بولا جا سکتا تھا. تو یہاں کے بولنے والے جو لوگ تھے اور جو بولی تھی، ان سبھی بولیوں کو وہ ہندی کہتے تھے. اس لیے جب اردو کی شروعات ہوئی تو ہندی ہی سے کہا گیا، اس کا اردو نام ہرگز نہیں تھا. تو اس میں آپ اگر دیکھیں گے تو آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اس میں فارسی اور سنسکرت کے لفظ ہے. اب میں کچھ لفظ صرف مثال کے طور پر دے دوں، کیونکہ وقت تو اتنا نہیں ہے، کہ جیسے یہاں پر آپ کو فارسی میں کتنے بنیادی الفاظ جیسے ہیں، وہ میں نے اپنے مضمون میں بھی لکھ دیے ہیں. تو بنیادی الفاظ مادر، ماں، مادر کے لیے، ماں کے لیے مادر، سنسکرت میں ماتر، اور ایسے ہی پدر کے لیے فادر، پتر، سارے یہ سنسکرت اور عربی، کیونکہ یہ انڈو یورپین زبانیں ہیں. تو ان زبانوں کا میل جول آپس میں ہے اور اس ایک دوسرے سے کہیں نہ کہیں وابستہ ہے. تو سنسکرت اسی لیے کہا جاتا ہے کیونکہ ان کی گرامر تقریباً سنسکرت کی اور فارسی کی ایک ہی جیسی ہے. وہاں پر ایک ہی جیسے لکار ہیں 5، اور یہی 5 لکار یہاں ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ فارسی اور زیادہ پرانی زبان تھی، جو اب اس صورت میں اب نہیں ہے، جو ترقی کر کے دوسری ہو گئی، کہ وقت کے ساتھ ساتھ زبانوں میں ترقی ہوتی، فرق آتا ہے. اگر وہ چلتی رہتی ساتھ میں تو اس کے بعد وہ زندہ رہتی ہیں، نہیں تو پھر وہ وقت کی ضرورت ختم کر دیتی تو وہ ان کا استعمال بھی کم ہو جاتا ہے. یہ ہر زبان کے ساتھ ہوتا ہے. یہ اردو کے ساتھ بھی جیسے آج کل یہ مسئلے اٹھتے ہیں کہ کیا اردو رہے گی، زندہ رہے گی، پتہ نہیں. کیونکہ ہم نے آج کل جس طرح کمپیوٹر کی زبان سیکھی ہے، اس کے لیے کوئی فور کاسٹ پہلے سے کوئی پیشین گوئی نہیں کر سکتا کہ یہ زبان زندہ رہے گی یا کتنی رہے گی، اور رہے گی تو کس صورت میں رہے گی. کیا ہمارے وہ اسکرپٹ بدل جائے گی؟ کیا ساری زبانوں کی اسکرپٹ بدل جائے گی اور رومن ہو جائے گی؟ کیونکہ اب تو ہم کمپیوٹر میں جو زبان استعمال کرتے ہیں، وہ زبان بھلے سے ہماری اسکرپٹ تو ہم زیادہ تر استعمال کرتے ہیں کس کی؟ رومن اسکرپٹ استعمال کرتے ہیں جو انگلش کی ہے. اور اس معاملے میں اس کمپیوٹر کی ایجاد نے بہت اثر ڈالا ہے. تو اس کا اثر، لیکن یہ کہیں کہ زبانیں بالکل ختم ہو جائیں، کیونکہ اب وہ زمانہ نہیں رہا ہے کہ چیزوں کو محفوظ نہ کیا جا سکتے. ہم بہت پرانے زمانے کا ذکر نہیں کر سکتے، بتا نہیں سکتے اس وقت زبانوں کا کہاں ہوا، کیونکہ جب میں غور کرتی ہوں تو عربی میں جو لفظ آئے ہیں اے بی سی ڈی یا انگلش کے، تو وہ عرب جبکہ عربی کوئی وہ آرین زبان نہیں ہے، نہ آریوں سے اس کا تعلق ہے کہیں دور دور. یہ تو ایران، بھارت اور خاص طور سے انگلینڈ جو ہے، خاص طور سے یہی آرین زبانیں کہی جاتی ہیں. تو ان میں تعلق نہیں، لیکن اس کے بعد بھی ہم یہ اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ وہاں جو گریک میں الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ عربی میں لائے جاتے ہیں، اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ کر کے. بالکل اسی صورت میں عربی میں یہ موجود ہے. اب جد یہ پڑھایا جاتا ہے، جب عربی کی شروعات ہوتی ہے تو ہر ایک کو پڑھایا جائے، کیونکہ اس میں سارے الفاظ ایک ساتھ، الف بے آ با جا، اے بی سی جا جا دا، بالکل وہ سارے چیزیں، بالکل وہی ساری چیزیں آئی ہیں. وہ الفاظ وہاں کہاں سے آیا، اور پھر اس کے بعد یہ خود ایران میں. تو ظاہر ہے کہ آدمیوں کا آنا جانا، ہجرت اور ان سب چیزوں سے میل جول سے بنتا رہا. وہی میل جول ہمارے یہاں بھی آیا. جب یہاں پر فارسی بولنے والے آئے تو فارسی الفاظ شامل ہے. اب فارسی الفاظ زیادہ شامل ہو گئے، عربی کے بہت سارے شامل ہیں. اس وقت موقع نہیں ہے کہ میں اس کا حساب لگاؤں، اور اتنا ایک موقع نہیں ہے کیونکہ یہ ٹاپک ہی نہیں ہے. ہمیں گرامر اور اسی سے
बात करनी है इसकी जबान की वजह से। तो वो जबान जो हमारी आई थी उसमें फारसी और तुर्की के अल्फाज भी शामिल हो गए। आज हम कमरा भी बोलते हैं, बावर्ची भी बोलते हैं, मेज भी बोलते हैं, लेकिन हमें नहीं मालूम कि तुर्की के जबान है। ये ना अरबी के हैं ना फारसी के हैं, कि तुर्की हुकूमत करने वाले भी यहाँ आए। और खास तौर से गुलाम सल्तनत जो थे वो सभी के सब तुर्क थे। और खुद मुगलों की जबान जो थी बाबर तक, वो तब तक वहाँ तुर्की उनकी खास जबान थी, फारसी भी उनकी अदबी जबान थी। तो ये सब चीजें होती रही हैं। तो ये सारे अल्फाज शामिल होते रहे। अब हमारे यहाँ फारसी फौरन असर क्यों डालती है जब फारसी बोलने वाले आए? क्योंकि संस्कृत और फारसी का बेस एक था, और यहाँ जो जबान का जो कैंडा चुना गया कि जिस ग्रामर पे उसके तरीके से जुमले बनाए जाएंगे, वो जुमले वही थे जो ग्रामर थी पर संस्कृत की और फारसी क्योंकि इतनी मेल खाती थी कि हम उसके वजह से संस्कृत फारसी बोलने वालों को ज्यादा आसान ये जबानें लगी और उनमें फारसी के अल्फाज शामिल होते गए। तो अभी भी हम अगर नजर उठाए, वो अरबी के अल्फाज जो खत्म हो गए, जिनको अब जानता भी नहीं है लोग कि कितने कौन से अल्फाज हैं, वो मौका भी नहीं कि यहाँ पे कुछ कहें। शायद मेरा वक्त खत्म हो गया है। अगर आपकी इजाजत हो तो आगे बढ़ो, नहीं तो चलिए। बाकी तो वहाँ मजमून में लिखा हुआ है, आप पढ़िए कंप्यूटर के क्या असरात हो, कंप्यूटर कितना हमें काम करेगा। क्योंकि हमारे इंसानी जबान, इंसानी जहन से बढ़ के कंप्यूटर नहीं है, बनाने वाला इंसान है, जाहिर है बेहतर वही है, तो फिर भी हमें जरूरत इंसानों की पड़ेगी। खैर, तो शुक्रिया, आपने वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब इजाजत देती हूँ, शुक्रिया के साथ आप सबको। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। अभी